हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एसएमसी उर्दू। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के 20 अमीर तरीन और दौलतमंद सियासतदानों के बारे में बताएंगे और ये भी कि इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए असासजात किस सियासतदान के पास कितने हैं। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल एसएमसी उर्दू को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। नंबर 20, इमरान खान। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और मौजूदा वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए रिकॉर्ड के मुताबिक इमरान खान के असासाजात की मालियत 3 करोड़ 87 लाख के करीब है। नाजरीन, 2018 के इलेक्शन में इमरान खान ने कौमी असम्बली के 5 मुख्तलिफ हलकों से हिस्सा लिया था और 5 हलकों ही से उन्हें कामयाबी हासिल हुई थी, लेकिन वो अपने आबाई हलके मियाँ वाली NA 95 से MNA होने के साथ साथ पाकिस्तान के वजीर आजम भी हैं। नंबर 19, शाहिद खाकान अब्बासी। नाजरीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर तरीन रहनुमा और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी के इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए रिकॉर्ड के मुताबिक उनके असासाजात की मालियत 4 करोड़ है। 2018 के इंतखाबात में शाहिद खाकान अब्बासी ने इस्लामाबाद में कौमी असम्बली के हलका NA 53 से इमरान खान का मुकाबला किया था और NA 57 जो कि मरी में उनका आबाई हलका है, वहां से उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सदाकत अली अब्बासी का मुकाबला किया था और दोनों ही हलकों से इनको शिकस्त का सामना करना पड़ा था। ताहम ज़मनी इलेक्शन 2018 में शहबाज शरीफ की छोड़ी हुई निशिस्त NA 124 में शाहिद खाकान अब्बासी ने कामयाबी हासिल की और वो इस पाकिस्तान की कौमी असम्बली के मेंबर भी हैं। नंबर 18, ख्वाजा साद रफीक। नाजरीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर तरीन रहनुमा और साबका वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक के असासाजात की मालियत 15 करोड़ रुपए के लगभग है। 2018 के इलेक्शन में इमरान खान ने ख्वाजा साद रफीक को लाहौर के हलका NA 131 में शिकस्त से दोचार किया था। बाद में उन्होंने ज़मनी इलेक्शन 2018 हलका NA 131 लाहौर में PTI के उम्मीदवार हुमायूं अख्तर को शिकस्त दी थी और वो इस वक्त पाकिस्तान की कौमी असम्बली के MNA हैं। नंबर 17, मियाँ शहबाज शरीफ। नाजरीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सदर और कौमी असम्बली में हिज़्ब इख्तलाफ के सरबराह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के असासाजात की मालियत 16 करोड़ रुपए के लगभग है। शहबाज शरीफ ने 2018 के इलेक्शन में लाहौर में कौमी असम्बली के हलका NA 132 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को शिकस्त दी थी और वो MNA मुंतखब हुए थे। 16, हमजा शहबाज शरीफ। नाजरीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा और पंजाब असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तलाफ हमजा शहबाज शरीफ के असासाजात की मालियत 41 करोड़ रुपए के करीब है। 2018 के इलेक्शन में हमजा शहबाज ने लाहौर के हलका NA 124 से कामयाबी हासिल की थी और वो पंजाब असम्बली की एक निशिस्त से भी कामयाब हुए थे। बाद अज़ां उन्होंने कौमी असम्बली की निशिस्त को खाली कर दिया था और अब वो पंजाब असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तलाफ हैं। नंबर 15, ख्याल ज़मान औरकज़ई। नाजरीन, ख्याल ज़मान औरकज़ई का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। उनके असासाजात की मालियत इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए रिकॉर्ड के मुताबिक 65 करोड़ है। 2018 के इलेक्शन में उन्होंने हंगू में कौमी असम्बली के हलका NA 33 से कामयाबी हासिल की और अब वो कौमी असम्बली के मेंबर हैं। नंबर 14, आसिफ अली जरदारी। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन साबका सदर पाकिस्तान और पाकिस्तान कौमी असम्बली के मौजूदा रुकन आसिफ अली जरदारी के असासाजात की मालियत इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए रिकॉर्ड के मुताबिक 75 करोड़ के करीब है। 2018 के इंतखाबात में आसिफ अली जरदारी ने अपने आबाई हलका नवाब शाह, जिसे बेनज़ीर आबाद भी कहा जाता है, NA 213 से ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के उम्मीदवार शेर मोहम्मद बलोच को शिकस्त देकर MNA मुंतखब हुए थे। नंबर 13, जहांगीर खान तरीन। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन रहनुमा जहांगीर तरीन के असासाजात की मालियत 78 करोड़ रुपए के लगभग है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जहांगीर तरीन को नाअहल करार दिया जा चुका है। यही वजह है कि उन्होंने 2018 के इंतखाबात में भी हिस्सा नहीं लिया था। नंबर 12, मरियम नवाज शरीफ। नाजरीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की सीनियर तरीन रहनुमा और साबका वजीर आजम पाकिस्तान मियाँ नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज के असासाजात की मालियत इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए रिकॉर्ड के मुताबिक 85 करोड़ के लगभग है। मरियम नवाज 2018 के इलेक्शन में लाहौर से कौमी असम्बली के हलका NA 127 से इलेक्शन में हिस्सा ले रही थीं, लेकिन अदालत की जानिब से नाअहली के फैसले के बाद उनको पीछे हटना पड़ा। नंबर 11, मोहम्मद याकूब शेख।
ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے MNA یعقوب شیخ کے اثاثہ جات کی مالیت 1 ارب کے قریب ہے۔ محمد یعقوب شیخ نے 2018 کے انتخابات میں ڈیرہ اسماعیل خان میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 39 میں حصہ لیا تھا اور مولانا فضل الرحمان کو شکست سے دوچار کیا تھا۔ نمبر 10، امیر حیدر خان ہوتی۔ سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امیر حیدر خان ہوتی کے اثاثہ جات کی مالیت 1 ارب ہے۔ 2018 کے انتخابات میں حیدر خان ہوتی نے مردان میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 21 سے الیکشن میں حصہ لیا تھا اور پاکستان تحریک انصاف کے محمد عاطف خان کو محض 35 ووٹوں سے شکست دے کر پاکستان قومی اسمبلی کے رکن بنے تھے۔ نمبر 9، شیر اکبر خان۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے MNA شیر اکبر خان کے اثاثہ جات کی مالیت بھی 1 ارب کے قریب ہے۔ 2018 کے الیکشن میں شیر اکبر خان نے بونیر میں قومی اسمبلی کے حلقہ نمبر NA 9 سے کامیابی حاصل کی تھی اور وہ اس وقت پاکستان قومی اسمبلی کے رکن ہیں۔ 8، نور الحسن تنویر۔ ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نواز کے موجودہ MNA نور الحسن تنویر کے اثاثہ جات کی مالیت 1 ارب 20 کروڑ کے قریب ہے۔ 2018 کے انتخابات میں نور الحسن تنویر نے بہاول نگر کے حلقہ NA 169 سے جنرل ضیاء الحق کے صاحبزادے اعجاز الحق کو شکست سے دوچار کر کے MNA منتخب ہوئے تھے۔ نمبر 7، محمد نجیب ہارون۔ ناظرین، کراچی سے تعلق رکھنے والے پاکستان تحریک انصاف کے MNA نجیب ہارون کے اثاثہ جات کی مالیت الیکشن کمیشن میں جمع کروائے گئے ریکارڈ کے مطابق 1 ارب 30 کروڑ روپے ہے۔ 2018 کے انتخابات میں محمد نجیب ہارون نے متحدہ قومی موومنٹ کے عامر ولی الدین چشتی اور متحدہ مجلس عمل کے معراج الہدیٰ صدیقی کو شکست سے دوچار کیا تھا۔ نمبر 6، ساجد حسین توری۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کرم ایجنسی کے ساجد حسین توری کے اثاثہ جات کی مالیت 1 ارب 40 کروڑ روپے ہے۔ نمبر 5، بلاول بھٹو زرداری۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے اثاثہ جات کی مالیت الیکشن کمیشن کے ریکارڈ کے مطابق 1 ارب 50 کروڑ روپے کے قریب ہے۔ 2018 کے الیکشن میں بلاول بھٹو زرداری نے لاڑکانہ میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 200 میں متحدہ مجلس عمل کے راشد محمود سومرو کو شکست دی تھی اور وہ MNA منتخب ہوئے تھے، جبکہ بلاول بھٹو زرداری کو مالاکنڈ اور لیاری کراچی میں قومی اسمبلی کے حلقوں سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ نمبر 4، ارباب عالمگیر خان۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم ترین رہنما اور سابقہ MNA ارباب عالمگیر خان کے اثاثہ جات کی مالیت 2 ارب کے قریب ہے۔ 2018 کے انتخابات میں ارباب عالمگیر خان کو پشاور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 3 سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار شیر علی ارباب کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ نمبر 3، احسان الحق باجوہ۔ ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نواز کے موجودہ MNA احسان الحق باجوہ کے اثاثہ جات کی مالیت 2 ارب 30 کروڑ روپے کے لگ بھگ ہے۔ 2018 کے انتخابات میں احسان الحق نے بہاول نگر سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 168 سے پاکستان تحریک انصاف کی امیدوار فاطمہ طاہر چیمہ کو شکست دے کر پاکستان قومی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے تھے۔ نمبر 2، نور عالم خان۔ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے موجودہ رکن قومی اسمبلی نور عالم خان اس وقت پاکستانی قومی اسمبلی کے سب سے زیادہ امیر ترین MNA ہیں۔ الیکشن کمیشن میں جمع کروائے گئے ریکارڈ کے مطابق نور عالم خان کے اثاثہ جات کی مالیت 3 ارب 20 کروڑ روپے کے قریب ہے۔ 2018 کے انتخابات میں نور عالم خان نے پشاور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 27 سے متحدہ مجلس عمل کے حاجی غلام علی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی آسمہ عالمگیر کو شکست دی تھی اور MNA منتخب ہوئے تھے۔ نمبر 1، محمد حسین شیخ۔ آزاد امیدوار محمد حسین شیخ مظفر گڑھ سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 182 سے ناکام ہوئے تھے۔ تاہم محمد حسین شیخ پاکستان اسمبلی کے لیے کھڑے ہونے والے سب سے زیادہ امیر اور دولت مند امیدوار ہیں۔ الیکشن کمیشن میں جمع کروائے گئے ریکارڈ کے مطابق ان کے اثاثہ جات کی مالیت 430 ارب کے لگ بھگ ہے، جن میں سے ان کی 430 ارب کی پراپرٹی کا کیس عدالت میں زیر التوا ہے اور ان کے پاس باقی کے 3 ارب روپے کے اثاثہ جات ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل SMC اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔